अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। बहुत डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। चले दो तीन खबरें आपके सामने रखता हूँ। एक तो लाहौर हाई कोर्ट में इंटरनेट की बंदिश के खिलाफ बड़े अरसे बाद आइनी दरख्वास्त लगी है। वैसे यार ग़ालिबन अली लेंगे दरख्वास्त समाती थी, चलें बाहर लग गई है। दूसरी सेक्शन 144 का नफाज रोकने के हवाले से एक मुतफ़र्रक़ दरख्वास्त मैं दायर कर रहा हूँ ताकि केस की समाअत जल्दी हो सके। वरना तो पूरी कोशिश है कि 8 फरवरी को एहतजाज ना हो सके। ये जमहूरी हुकूमतें, जमहूरी ताकतें भी ये हाल करेंगी तो अल्लाह ही हाफ़िज़ है। और PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया, मगर क्या सिकंदर सुल्ताना जा केस सुन सकता है या नहीं? तमाम फैसले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ दिए और मुल्क से सारी बड़ी सियासी जमात और अवाम की मकबूल तरीन जमात से इंतखाबी निशान ले लिया गया। प्रोविडेंट फंडिंग तो इन्हें डस्ट का इलेक्शन, इतना कुछ सारा कुछ रिकॉर्ड के ऊपर है। देखना ये है कि अब क्या होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंसाफ भी मिलेगा या नहीं मिलेगा। दूसरा जो अहम इशू है वो सेक्शन 144 का नफाज, यानी 5 या 5 से ज़्यादा लोग जमहूरी तौर पर बचाने के हवाले से ना ये एक नॉर्मल रूटीन रही है कि यहाँ सियासी तौर पर 144 का नफाज फौरी कर देते हैं। जलसे जुलूस बताएँ पिछले इतने अरसों में कितने दफ़ा सियासी 144 का नफाज हुआ। जो आखिरी जलसा 26 नवंबर के हवाले से जलसा हुआ, नवंबर गया, दिसंबर गया, जनवरी गया, 144 का नफाज तो आपने देखा होगा कहीं नहीं लगा। और ये भी हकीकत है 126 के नहीं। तो इसमें मलिक नजीउल्लाह की तरफ से दरख्वास्त दी जा रही है और जिसमें ये बात की जाएगी कि 144 का नफाज जो है वो ना लगाया जाए, ना किया जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 8 फरवरी का जलसा जो है वो अपनी मर्ज़ी से कर ले। दूसरा मामला जस्टिस चौधरी इकबाल साहब के पास इंटरनेट की बंदिश के ख़िलाफ़ आइनी दरख्वास्त की समाअत है। जुडिशल एक्टिविज़म पैनल की तरफ से ये दरख्वास्त दायर की है और बहुत अहम मौक़िफ़ इसमें इख्तियार किया है कि आप बंद नहीं कर सकते। आर्टिकल 19 और 19A की खिलाफ वर्जी है। ये सारी चीज़ों को सामने रखते हैं। अब हमारा यानी कितना नुकसान हुआ, माली कितना नुकसान हुआ और हम कहाँ से कहाँ चले गए। आप देखें सही ना, किस जगह खड़ा है पाकिस्तान, कि आप IT टेक्नोलॉजी कहाँ गई आपका, और क्या बूम कर सके ये इंडस्ट्री। हम तो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करने के लिए, गवर्नमेंट को कंट्रोल करने के लिए और उसको काबू करने के लिए सारा कुछ कर रहे हैं। क्या ये सोचा है कि इससे मुल्क का कितना नुकसान हुआ है? ये मामला बहुत ही सीरियस है और उम्मीद है, वैसे तो लाहौर हाई कोर्ट से क्या कह सकते हैं, मर्ज़ी है, जैसे भी है हमारी तो कोशिश होती है कि हम आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले करवा सकें अदालतों से, लेकिन अदालतें भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह कंप्रोमाइज़ का लफ्ज़ तो नहीं है। उनके अपने मसाइल हैं, वो अपने एंगल से चीज़ों को देखते हैं। लेकिन एक जो ख़बर साथ दी है हसन अयूब ने, उनका गिरफ्तारियों और छापे लगना शुरू हो गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एहतजाज किसने करने देना है? आखिर एहतजाज करने में हर्ज क्या है? क्या डर और खौफ किस बात का है? जलसे तक से डर जाते हैं। मोहसिन नकवी ने भी एहतजाज करने के वाले से बड़ी स्ट्रॉन्ग थ्रेट ही कह सकते हैं, धमकी कह सकते हैं, चले अपना माइंड दिया था। और अब ये बुज़दिल हुकूमत और कर क्या सकती है? यही तो कर सकती है और उनकी शराइत पर जलसा करने को तैयार हैं। जहाँ से रोकेंगे उधर भी नहीं जाएंगे, ये भी बात बड़ी वाज़ेह है। कोशिश तो यही है, लेकिन देखना ये है कि आगे क्या होता है। मुनीब फारूक ने जो खबर मोहसिन नकवी साहब के दी है, सबसे ज़्यादा वो वज़ीर आज़म जो है ना, सबसे ज़्यादा मोहसिन नकवी से खुश है। वो तो होना ही होना, उनको मुक़्तदरा के आपको पता है कि उनको सेनेट का टिकट कहाँ से मिला, फैसल वाडा को टिकट कहाँ से मिला, सरफराज बुख्ती साहब, यानी इस वक्त छाए कौन हुए हैं, छाए कौन से लोग हुए हैं, ठीक है ना जी, छाए कौन से लोग हुए हैं, ये देखने वाली बात है। जो लोग छाए हुए हैं तो वही छाए हुए हैं, तो इसलिए उनकी जय जय और बड़ी ज़बरदस्त जय जय। मेरे सामने ये पड़ा हुआ है, इसमें 2-3 सवाल आए कि क्या पॉसिबिलिटी है कि फ़ौजी ट्रायल के हवाले से। देखिए, इस्लाम सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है वो बड़ा वाज़ेह फ़ैसला हो सकता है। जो आइनी प्रोविजन जिसको कलअदम करार दिया है सेक्शन 2 के हवाले से, वो हो सकता है कि वो उसको रिस्टोर कर दें। देयर इज़ एवरी पॉसिबिलिटी, लेकिन क्या वाकई ऐसा मुमकिन है? और जहाँ जो हियरिंग हो रही है ना, जैसे ज़मीन दिन के सरबराही के 7 मेंबर बेंच की, और आज समाअत फिर चलनी है। जस्टिस जवारस खाजा के वकील ने अच्छे दलाइल दिए। उन्होंने कहा सिविलियन का कोर्ट मार्शल किसी सूरत नहीं हो सकता। फौजी अदालतों का तरीकाकार शफाफ ट्रायल के तकाज़ों के बरखिलाफ, राइट टू फेयर ट्रायल और ड्यू प्रोसेस नहीं होता।
سپریم کورٹ کے تمام ججز نے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے طریقہ کار کے شفاف ہونے سے اتفاق نہیں کیا. یعنی یہ ایک نارمل بات بھی سامنے رکھی ہے. جسٹس حسن رضوی نے کہا دھماکہ کرنے والے اور عام سویل میں کوئی فرق نہیں ہے. اس پر خواجہ احمد صاحب نے کہا کہ بولا میں کسی دہشت گرد یا ملزم کے دفاع میں دلائل نہیں دے رہا. سویلین کو کورٹ مارشل ممکن ہوتا تو 21ویں ترمیم نہ کرنا پڑتی. یہ بڑا ایک لاجیکل سوال ہے. اگر آرمی ایکٹ میں ترمیم سے کورٹ مارشل ممکن ہوتا تو آئینی ترمیم نہ کرنا پڑتی. اس وجہ سے کورٹ مارشل ممکن ہے تو عدالت کو قرار دینا پڑے گا کہ 21ویں ترمیم بلا وجہ کی گئی. اور 21ویں ترمیم میں آرٹیکل 175 میں بھی ترمیم کی گئی. فوجی عدالتوں کے فیصلے تک ضمانت کا تصور نہیں ہے. یہ بات نہیں ہے گا. فوجی عدالتوں میں اپیل کی آزاد فورم پر جاتی ہے, نہ مرضی کا وکیل ملتا ہے. جیسے جمال مندوخیل کے ریمارکس 21 ترمیم سیاسی جماعت کو باہر رکھا گیا. ہمارے سامنے صرف یہ ہے کہ آرمی ایکٹ کا اطلاق کس پر ہوگا. خدا خواستہ دہشت گردی کا ایک حملہ پارلیمنٹ, ایک حملہ سپریم کورٹ اور ایک GHQ پر ہوتا ہے. تو پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ حملے کا ٹرائل دہشت گردی میں ہو چلے گا, GHQ پر حملہ ملٹری کورٹ میں چلے گا. میری نظر میں تینوں حملے ایک جیسے ہی ہوں تو تفریق کیوں اور کیسے کی جا سکتی ہے. اور اس پر عدالت بڑے واضح طور پر کہا تھا عدالت ایسا دروازہ نہ کھولے جس کے سویلین کو ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو. جیسے زمین بولے ہم کوئی دروازہ نہیں کھول رہے, ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اپیل منظور کی جاتی ہے یا خارج کی جاتی ہے. عدالت کے سامنے ایک بنیادی حقوق اور دوسرا قومی سلامتی ہے. عدالت دونوں میں توازن پیدا کرنا ہے تو بنیادی حقوق کا تحفظ کیا جاتا ہے. عدالتی فیصلہ برقرار رہا تو کسی ملزم یا دہشت گردی کو فائدہ نہیں پہنچے گا. اہم سوال یہ ہے کہ کورٹ مارشل نہ ہو تو کیا ملزمان آزاد ہو جائیں گے؟ اس کا جواب بڑا سادہ سا ہے کہ ملزمان آزاد نہیں ہوں گے. دہشت گردی کا قانون موجود ہے. عدالت نے ملٹری کورٹ میں سویلین کے ٹرائل کے خلاف انٹر کورٹ اپیل کی سماعت جو ہے کل یعنی آج ملتوی کی ہے. جسٹس ارمان اکرم راجہ جو ہے وہ اپنے اس دلائل کو لیں گے. پیکا ایکٹ کے مطابق پیکا اور ٹیکا کے حوالے سے بہت سی باتیں ہو رہی ہیں کہ ترمیمی ایکٹ کو پارلیمنٹ سے منظور کرایا. اسی شام جو ہے نا پاکستان پر یورپ یونین کے نمائندہ خصوصی انسانی حقوق اولوف اسکوگ نے بھی پیکا ترمیمی ایکٹ پر اپنے تحفظات کا اظہار کیا. وہ بھی حیران تھے کہ پارلیمنٹ نے یہ قانون بغیر بجٹ بحث کے منظور کیسے کر لیا. حکومت کے کئی اہم شخصیات کے ساتھ ملاقاتیں کی لیکن فوجی عدالت اور پیکا ترمیمی ایکٹ پر حکومت کی طرف سے پیش کیے گئے دلائل سے مطمئن نہ ہو سکے. یہ بڑی بات ہے. ہم اور آپ کو بتاتے چلے 2007 میں افتخار چودھری نے کیس میں انتظار کرنے کی بجائے خود میدان میں نکل آئے تھے. اب یہ سوال ہی ہو رہا ہے تو کیا تحریک شروع ہوئی تھی؟ یہ جو بات اب کی جا رہی ہے اب وقت آ گیا ہے کہ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز یا باقی جو ججز میدان میں آئیں اور تحریک شروع کریں اور لیڈ کریں. اور اگر اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو نکالنا ہے تو مقابلہ کریں. یہ ایک جنرل بات ہے, ایک جنرل پرسیپشن ہے جو ہو رہی ہے اور یہی دیکھنا ہے کہ کیا ہونا ہے. عمران خان تو لڑ گیا اس نظام سے. 8 فروری کو صحافی وکلا اور ججز بھی احتجاج کریں کیونکہ آپ کا ووٹ بھی چوری ہوا ہے. جو بھی وزیر اعظم عمران خان کی بات کرتا ہے ان کی ٹویٹ کا اور اس کے احتجاج کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا. وہ پارٹی کو خیر آباد کہہ دے. یہ بات جو ہے بڑی واضح آ گئی ہے. سلیم صافی کو کرارا جواب دے دیا گیا ہے. سلیم صافی نے گفتگو کرتے ہوئے شفاف الیکشن ایک مرتبہ ہی ہوا تھا جس کی وجہ سے ملک ٹوٹ گیا تھا. شاہد خان باسی نے سلیم صافی کی حقیقت بتاتے ہوئے کہا کہ ملک شفاف الیکشن کی وجہ سے نہیں مینڈیٹ تسلیم نہ کرنے کی وجہ سے ٹوٹا. آج جب ہم مجیب الرحمان کو پڑھتے ہیں تو محب وطن نظر آتا ہے, وہ حق کی بات کر رہا ہوتا ہے. یہ ایک جنرلائز کانسیپٹ کے حوالے سے بڑی واضح طور پر بات آ گئی. اور آخری بات, ٹرمپ میں حکومت کیپٹل حملے کی تحقیقات میں کردار ادا کرنے والے افسروں کے خلاف متحرک. ملزمان کو 6 جنوری 2021 کو کیپٹل ہل پر حملے سے متعلق تحقیقات میں کردار ادا کرنے پر ایک سخت سوال نامے بھرنے کا حکم دیا گیا. ایک اقدام کے بعد کئی افسران نے دفاتر خالی کرنا شروع کر دیے جس سے بیورو میں غیر یقینی صورتحال پیدا ہو چکی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان